सलाम अलैकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। कप्तान के सामने जी हाथ जोड़ दिए गए हैं। ताकतवर हल्के बुशरा बीबी को लेकर और कुछ दीगर सिफारिशियों को लेकर अडियाला जेल रावलपिंडी पहुंचे हैं। वहां पे कप्तान को क्या ऑफर की गई है, बुशरा बीबी ने क्या सिफारिश की है, खान ने क्या जवाब दिया है, होने क्या जा रहा है, इस हवाले से बात करेंगे। और आज जो कुछ हुआ है जरा मैं एक आपको हाईलाइट दे दूं। सबसे पहले आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आर्जी तौर पे साइफर केस की समाअत जो है उसको कलदम करार दे दिया, मुलतवी कर दिया। उन्होंने कहा कि समाअत रोकी जाए, जो ट्रायल हो रहा है ना इस ट्रायल को रोक दिया जाए। और उन्होंने कहा कि कुछ भी खुफिया नहीं होना चाहिए, कुछ भी कोई ट्रायल भी किसी किस्म का खुफिया नहीं होना चाहिए, ओपन ट्रायल होना चाहिए। उसके बाद कल सबको पता चल चुका था, इस सिस्टम को पता है कि जज अगर मैनेज नहीं हुआ तो फिर यही फैसला आएगा। लिहाजा सिस्टम को पता था कि यह फैसला आना है, तो कल ही खान की गिरफ्तारी डाल दी गई। मैंने आपको कल ही बता दिया था कि ये कुछ होने जा रहा है, वो हो गया। अच्छा, बहरहाल जी आज फिर पूरा दिन जज मोहम्मद बशीर साहब इंतजार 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 करते रहे। नैब की टीम सुबह से पहुंची हुई थी अडियाला जेल के वो जी समाअत वहां पे की जाए, और इंतजार किया जा रहा था वजारत कानून जो है ना वो नोटिफिकेशन जारी करे। वजारत कानून ने नोटिफिकेशन बिल आखिर जारी किया। मोहम्मद बशीर साहब जो पूरे दिन से इंतजार में थे कि जाके खान साहब का दीदार किया जाए, तो लिहाजा वो भी अडियाला जेल रावलपिंडी बिल आखिर पहुंच गए। अब मसला क्या था कि अडियाला जेल के अंदर समाअत के हवाले से जज साहब अगर कुछ कर देते हैं, इमरान खान का जिस्मानी रिमांड दे देते हैं, इमरान खान का जुडिशल रिमांड दे देते हैं, या कोई किसी किस्म का ट्रायल शुरू करवा देते हैं, अब क्या होगा? कल को हाई कोर्ट कहेगी ये तो ओपन समाअत ही नहीं थी, ये तो आपने जेल के अंदर की हुई थी। तो लिहाजा वो सब कुछ सस्पेंड हो जाएगा। और जज मोहम्मद बशीर साहब के आखिरी महीने चल रहे हैं, वो नहीं चाहते कि जाते जाते वो इस तरह, यानी वैसे जजों ने जो कुछ कर लिया वो तो आपको पता है, लेकिन फिर भी एक वो हाई कोर्ट ने ना एक तलवार लटका दी है। अब हुआ क्या है? हुआ ये है कि आपके जो जज मोहम्मद बशीर साहब ने अनोखा फैसला किया। गिरफ्तारी हुई, गिरफ्तारी के 24 घंटों के बाद किसी भी मुलजिम को अदालत के सामने पेश करना होता है। अब वो जज साहब खुद चले गए। ये भी अनोखी वारदात है, बजाय मुलजिम को पेश किया जाए जज और सारा कुछ ही वो सिस्टम पूरा ही वहां पे चला गया। बहरहाल जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद हो गई। अब जब जिस्मानी रिमांड नहीं दिया गया तो क्या है, यानी गिरफ्तारी होती है, जो प्रोसिक्यूशन होती है वो जिस्मानी रिमांड मांगती है। अच्छा, जिस्मानी रिमांड दे दिया जाता है, अगर नहीं दिया जाता तो जुडिशल किया जाता है। दो ही तरीके हैं, आपने या जिस्मानी रिमांड दे दिया या आपने जुडिशल कर दिया। जुडिशल आपने क्या करना है, खान ऑलरेडी जेल के अंदर, लिहाजा ना जुडिशल किया गया और ना जिस्मानी रिमांड दिया गया। जिस्मानी रिमांड की सदा कर दी गई मुस्तरद, और कहा गया कि जी 17 नवंबर तक मामला जेरे इल्तवा है। इंतजार किया जा रहा है ना कि हाई कोर्ट इस हवाले से फिर क्या होता है, साइफर केस के अंदर क्या होता है, तो लिहाजा उसको जरा देख ले कि पल्स किस तरह की आती है। तो लिहाजा वो मुलतवी कर दी गई। लिहाजा अजीबो गरीब पहले फैसला महफूज, उसके बाद फैसला आया कि और फैसला ये आया कि जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद, और जुडिशल भी नहीं किया गया। अजीबो गरीब सूरत हाल, जेल के अंदर इस सवालात कर सकते हैं। लिहाजा मोहम्मद बशीर साहब ने इधर से भी अवाम को जो एक तनकीद है उसको भी अपने आप को उससे भी बचाया, और उधर से जो बॉसेस हैं, जो स्टैब्लिशमेंट है, उनसे भी जो है वो उनको भी खुश किया। तो दोनों घर जो जज साहब ने ना वो खुश करने की कोशिश की। ऐसे में फिर क्या हुआ, आज नवाज शरीफ साहब क्वेटा पहुंचे और जनाब उनके तो लिए एक अलग ही प्रोटोकॉल, एक मफरूर इश्तिहारी जो है मुकम्मल इलेक्शन कैंपेन कर रहा है। और बलोचिस्तान के अंदर वो तमाम ताकतवर लड़कों के टाउट टाउट जिनको एक इशारा होता है पीपल्स पार्टी के अंदर, काफ लीग के अंदर, जनाब अपनी जमात बना लो, अब नून लीग के अंदर आप पीटीआई के साथ इत्तेहाद कर लो, तो वो सारे टाउट जो है ना वो आज पीटीआई में शामिल हुए। साबिक वज़ीर आला जाम कमाल, साबिक वफाकी वज़रा सरदार फतेह मोहम्मद हसनी, मुजीबुर रहमान मोहम्मद हसनी, मीर आसम कुर्द, मीर दोस्तिन डोमकी, और खान मोहम्मद जमाली, फाइक जमाली, गफूर लहड़ी, मोहम्मद खान लहड़ी, सलीम खोसा, शुएब नौशरवानी, जैन मगसी, सरदार अब्दुर्रहमान खतरान, ये वही खतरान जिसने वो लाशें जिसकी मिली थी तय खाने से, आपको पता है, बच्चियों की लाशें,
وہ عورت وہ اسلام آباد کے اندر احتجاج بھی ہوا تھا, وہ بچے شچے, وہ سارا یہ وہی خطران ہے, ظالم ترین انسان, گھٹیا غلیظ اور ظالم ترین انسان, وہ بھی اب نون لیگ کے اندر. وہ کیا کہتے ہیں, پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا. اچھا جی, سردار مسعود لوئی, محمد خان تور, عثمان خیل, یہ مسلم لیگ نون کے اندر بہرحال آج شامل ہو گئے ہیں. اب یہ سب کچھ ہو گیا, اور دوسری طرف نواز شریف نے مطالبہ بھی کر دیا اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کہ مجھے اتنی پنجاب کے اندر سیٹیں چاہیے, یعنی واضح پنجاب کے اندر سیٹیں چاہیے. اور دوسری طرف جناب کاف لیگ نے مطالبہ کر دیا کہ ہم آپ کے ساتھ آ رہے ہیں, اپنی جماعت کو ضم کر رہے ہیں یا آپ کے ساتھ اتحاد کر رہے ہیں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ, تو ہمیں صوبائی اسمبلی کے اندر نون لیگ سے اتنی اتنی سیٹیں چاہیے. تو آپس میں کے اندر وہ نا ایک کھچڑی کہ میاں صاحب بیہیو کر رہے ہیں بطور وزیر اعظم, اور پھر اسٹیبلشمنٹ سے مانگ رہے ہیں کہ اتنی سیٹیں دیں, اتنی دیں, اتنے جوگے ہیں تو لیں نا, عوام سے لیں. لیکن وہ کہتے ہیں کہ آپ دیں, ہم لکھ کے دیں اتنی سیٹیں ہوں گی, اور ادھر سے پھر باقی جو اتحادی ہیں وہ ان سے مانگتے ہیں کہ آپ ہمیں اتنی سیٹیں دیں. اور آج بلاول بھٹو نے بھی بڑا جو ہے وہ تنقید کی, بڑی سخت تنقید کی انہوں نے نون لیگ پہ. انہوں نے کہا کہ میں تو جو 15 مہینے وزیر تھا اپنی کارکردگی پہ عوام میں جا سکتا ہوں, میں تو عوام میں جا سکتا ہوں, لیکن آپ کی جو 15-16 مہینے کی حکومت تھی, آپ اپنی کارکردگی میں ذرا منہ دکھائیں, ذرا عوام نکلیں اور ذرا عوام کو منہ دکھائیں, پتہ چل جائے گا. اور بھی بہت ساری انہوں نے باتیں کی. بہرحال جی یہ سارے معاملات آج پورے دن کے اندر ہو گئے, اور پھر اصل بات کی آج عطا تارڑ نے. عطا تارڑ نے کہا بات ہو چکی ہے, وزیر اعظم رائے بنٹ سے ہوگا. اگر بات ہو چکی ہے تارڑ صاحب, اگر تو بات ہو چکی ہے, یہ تارڑ ہمیں ہمیشہ بدنام کراتے ہیں, ہمیشہ. اگر تو بات ہو چکی ہے تو پھر الیکشن کی یہ جو ہے تمام حجت کرنے کی کیا ضرورت ہے, یہ تماشا, یہ ڈرامہ. اگر تو بات ہو چکی ہے اور بات کرنے والے ہی اس ملک کے مالک ہیں, تو پھر تو الیکشن کا ڈرامہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, پھر تو کاکڑ کو بھی اتاریں اور میاں صاحب کو وزیر اعظم کا حلف دلوائیں, تماشا ہی ختم ہو, یہ سارا جو ہے وہ تماشا ہی ختم ہو. بہرحال جی, بہرحال آج میں ذرا آپ کو بتاؤں گا کہ اڈیالہ جیل کے اندر طاقتور حلقے کس طرح پہنچے, کیا ہوا, خان نے کیا جواب دیا. لیکن آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک تو وہ سرپرائز دیا نا, آج دوسرا بھی ایک سرپرائز آیا, اور اس کے اندر جناب جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے بڑی سخت جو ہے نا وہ وارننگ دی ہے. اور کیس تھا یہ بلوچ جبری گمشدگی کمیشن کی جو ہے نا وہ سفارشات پر عمل درآمد کیس تھا, اور اس میں جسٹس محسن اختر کیانی نے جو ریمارکس دیے ہیں, عدالت نے وفاقی حکومت کی کمیٹی سے ایک ہفتے میں رپورٹ طلب کر لی. وفاق کی جانب سے 3 وزراء کی کمیٹی کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن عدالت کے سامنے جب پیش کیا گیا, تو اس کو پڑھ کر جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے کہ ایسے محسوس ہوتا ہے حکومت اہم معاملے کو روٹین سمجھ کر ڈیل کر رہی ہے. اچھا, ریاست کے ادارے ایسے کام کر رہے ہیں جیسے احسان کر رہے ہوں. وفاقی حکومت نے دیکھنا ہے جس عوام کے ٹیکس کے پیسے سے ادارے چل رہے ہیں, یہ الزام انہی اداروں پر ہے جنہاں دے پیسے کھاندے ہو, اور جو ادارے ہیں جنہوں نے عوام کی حفاظت کرنی ہے ان کا الزام ہی ان پہ ہے. تو آپ کر کیا. اچھا جی, جو ہے وہ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جس عوام کے ٹیکس کے پیسے سے ادارے چل رہے ہیں یہ الزام انہی اداروں پر ہے, یا تو کابینہ کہے یہ رپورٹ بلوچ طلبہ کمیشن یعنی جھوٹی ہے, پھر ڈسٹ بین میں ڈال دے. اگر حکومت نے کچھ نہیں کرنا تو عدالت خود دیکھے گی. اب وزیر اعظم نے ایک اور کمیٹی بنا دی, یہ نہ ہو کہیں یہ معاملہ UN میں چلا جائے. جبری گمشدگیاں ملک پر بدنامی کا داغ ہیں, آپ لوگ تو اس معاملے کو حل کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتے. ایک لاپتہ افراد کمیشن ہے, جن لوگوں پر الزام ہے وہ خود ہی اس میں بیٹھے ہوتے ہیں. انہوں نے کہا ہم نے وزیر اعظم کو اس لیے بھیجا کہ وہ بلوچستان سے ہیں, وزیر داخلہ بگٹی صاحب وہ بھی بلوچستان سے ہیں, طلبہ 1 سال سے غائب ہیں, وہ گھر نہیں آئے, تو لہٰذا اس کو اتنا ایسا نہ لیں. انہوں نے کہا یہ جو اٹھاتے ہیں جن پر الزامات ہیں وہی جو ہے وہ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, لہٰذا ایسا نہیں چلے گا. اگر آپ نے کچھ نہ کیا, حکومت نے کچھ نہ کیا, پھر عدالت خود کچھ کرے گی. لہٰذا ہمیں اس حد تک جانے پہ مجبور نہ کریں. اچھا جی, اب جو ہے ہمارے سینئر ہیں, استاد ہیں, دوست ہیں, اسار رانا صاحب صحافی ہیں, وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی کچھ اہم شخصیات, محمد علی درانی صاحب وہ جو پچھلے 2-3 مہینوں سے بڑے ایکٹیو ہیں, اور بشرا بی بی, یہ گئے ہیں اڈیالہ جیل راولپنڈی. خان کے ساتھ ملاقات کی گئی ہے, بشرا بی بی کی جانب سے خان سے ریکویسٹ کی گئی ہے, یعنی انہوں نے کہلوایا ہے, بشرا بی بی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ ہاتھ جڑے ہوئے ہیں, مہربانی کریں 6 مہینوں کے لیے ملک سے چلے جائیں. بس 6 مہینے مان جائے پلیز,
6 महीनों के लिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वरना उन्होंने कहा, कहने वालों ने कहा, वरना हम बुशरा बीबी को भी गिरफ्तार कर लेंगे और जल्द अज जल्द कर लेंगे। अब बुशरा बीबी की समाअत जो है ना, जो जमानत की है वो कल उस पर समाअत भी है, 15 नवंबर तक बुशरा बीबी की जमानत थी। तो कहने वालों ने कहा कि खान मान जा, अगर नहीं मानते तो फिर बुशरा बीबी को भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। बुशरा बीबी ने कहा, जी प्लीज मेहरबानी करें, सख्तियां बहुत बढ़ गई हैं, जिस तरह से नवाज शरीफ की पार्टी के अंदर बंदे शामिल करवाए जा रहे हैं, जिस तरह से उसको लाया जा रहा है सुपर लाडला प्लस, और ये जो कुछ भी हो रहा है, आपको लगता है कि आपको ये सिविलियन कर रहा है, या तो डायरेक्ट एस्टैब्लिशमेंट कर रही है, तो लिहाजा मेहरबानी करें 6 महीने में हालात बेहतर होने का इंतजार करें, मान जाए, वरना ये बुशरा बीबी को भी गिरफ्तार कर लेंगे। और जिस तरह से वो नैब का भी टेस्टर लगाया गया है ना, अभी जिस्मानी रिमांड तो नहीं दिया गया, वो इंतजार किया जा रहा है कि खान हो सकता है टूट जाए, या खान हो सकता है सोचने के बाद। लेकिन आज खान ने कहा कि मेरा फैसला जो है ना, वो अल्लाह, मेरी जो है मदद, मेरा मददगार अल्लाह है, मेरा कोई मददगार नहीं है, मेरा मददगार अल्लाह है। बहरहाल वो जो लोग थे, मोहम्मद अली दुरानी साहब, बुशरा बीबी साहिबा और वो बाकी ताकतवर हल्के, खान ने कहा अगर मेरी सारी फैमिली भी हो जाए गिरफ्तार, ये तो बुशरा बीबी है ना, बहने भाई चाचे बाबे सारा टब्बर भी मेरा गिरफ्तार हो जाए, सारा खानदान भी गिरफ्तार हो जाए, सवाल ही पैदा नहीं होता। नो वे, नो वे, सवाल ही पैदा नहीं होता। चले जाए, हो जाए जो होता है, वो कर लें जो करना है, जो होता है कर लें, जो करना है कर लें, मेरा अल्लाह मददगार है, नहीं मैं डरता, नहीं मैं झुकता, जो हुंदा जे कर लो। साफ खान की जानिब से जवाब दिया गया, साफ चूने की तरह। तो ये कहानी है, खान डटा हुआ है, पाकिस्तान।